अस्सलाम वालेकुम जी। मंथ बाय मंथ प्रेगनेंसी सीरीज़ में आज हम बात करेंगे 6th मंथ ऑफ प्रेगनेंसी की, हमल का छठा महीना। आज की वीडियो स्पेशली इसके हवाले से है, यानी अब आपका जो सेकंड ट्राइमेस्टर है वो मुकम्मल होने वाला होता है और आखिरी ट्राइमेस्टर के अंदर आप दाखिल हो जाती हैं जब ये छठा महीना आपका कंप्लीट हो जाता है। अब इस हमल के छठे महीने के अंदर आपने कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है, ग़िज़ा के हवाले से भी कुछ ख़ास टिप्स आपको दूंगा। कौन सी पेचीदगियाँ इस महीने के अंदर आ सकती हैं, कौन सी गलतियाँ कोताहियाँ हैं जो आप करती हैं इस महीने में, जो आगे चल के आपके लिए और आपके बच्चे के लिए दोनों के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं। और माँ के अंदर और बच्चे के अंदर कौन सी जिस्मानी तब्दीलियाँ आ चुकी होती हैं और आ रही होती हैं इस महीने में, कौन कौन से सप्लीमेंट्स, कौन कौन सी दवाइयाँ लेनी ज़रूरी हैं। ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताऊंगा, स्किप किए बगैर देखिएगा। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर, चैनल है आपके लिए डॉक्टर हेल्पिंग हेल्थ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो जी, हमल का छठा महीना यानी 20वें हफ्ते से लेकर 24वें हफ्ते तक का जो ये दौरानिया है, इसके अंदर अगर हम बच्चे की पहले डेवलपमेंट की, नशोनुमा की बात करें तो बच्चे की डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से हो रही होती है। अब आपका बच्चा तेज़ी से बढ़ रहा होता है। बच्चे का वज़न छठे महीने के अंदर तकरीबन 1.5 से लेकर 2 पाउंड तक हो सकता है और लंबाई 8 से लेकर 9 इंच तक हो सकती है। अब चूँकि बच्चे की नशोनुमा तेज़ी से हो रही होती है, ख़ास तौर पे जो बोन्स हैं, हड्डियां हैं, उनकी नशोनुमा ज़्यादा तेज़ी से होती है। हड्डियों के अंदर कैल्शियम जमा हो रहा होता है और ये कैल्शियम माँ के जिस्म से आता है। तो छठे महीने में बच्चे की इस रैपिड ग्रोथ की वजह से माँ के ऊपर ये असरात आ सकते हैं कि टांगों में दर्द रह सकता है, टांगों में क्रैम्प्स हो सकते हैं। ये कैल्शियम की ज़्यादा ज़रूरत के बायस होता है। अब छठे महीने के अंदर माँ के अंदर फिर ये तब्दीली आ सकती है, चूँकि बच्चा बहुत ज़्यादा कैल्शियम ले रहा है माँ से, तो अगर माँ के अंदर कैल्शियम की कमी हो गई है तो रैपिड ग्रोथ की वजह से बेबी की और माँ के अंदर कैल्शियम की कमी की वजह से टांगों में दर्द, ईंठन और क्रैम्प्स महसूस हो सकते हैं। अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है तो इसका मतलब है कि कैल्शियम आपको पूरा नहीं मिल रहा। इसलिए ज़रूरी है कि इस महीने के अंदर माँ अपना कैल्शियम का लेवल ज़रूर चेक करवाए। अगर कैल्शियम बॉर्डर लाइन पे है तो सप्लीमेंट अपने शुरू कर लें, शुरू किए हुए हैं तो बढ़ा दें अपने डॉक्टर से मशवरा करके। और कैल्शियम से भरपूर डाइट, दूध वगैरह इस महीने के अंदर आपने ज़्यादा इस्तेमाल करना है। और दूसरा मसला ये होता है इस महीने में, चूँकि यूट्रस का साइज़ बढ़ चुका होता है, यूट्रस के बढ़ने की वजह से आपकी पेल्विस में जो पेडू का एरिया होता है वहाँ पे दबाव ज़्यादा पड़ता है और नीचे की तरफ जो रगें जाती हैं, ख़ास तौर पे टांगों की तरफ, उनके ऊपर भी दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से वो रगें जो नीचे से खून वापस लेके आती हैं वो थोड़ा सा दब जाती हैं, ब्लॉक हो जाती हैं, पार्शियल ब्लॉक हो जाती है। इसकी वजह से आपकी टांगों पर, पाँव पर फूली हुई हल्की नीले रंग की उभरी हुई वेन्स आपको नज़र आ सकती हैं, जिन्हें वेरिकोज वेन्स कहा जाता है। फिर छठे महीने में माँ को मसाने का जो इन्फेक्शन है वो बहुत ज़्यादा होता है। आम तौर पे देखा गया है कि पेशाब की नालियों का इन्फेक्शन होता है, यूटीआई के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर पेशाब करते वक्त आपको जलन महसूस होती है, दर्द होता है, रुकावट महसूस होती है तो इसको नज़रअंदाज नहीं करना, फ़ौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके उसको बताना है, क्योंकि खुदा न खास्ता हमल के दौरान अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो आपके लिए ये नुकसानदेह साबित हो सकता है। फिर छठे महीने में अक्सर ख़वातीन में तेज़ाबियत, हार्ट बर्न, मैदे की तकलीफ़ थोड़ी बढ़ सकती है। उसकी वजह ये होती है कि यूट्रस के बढ़ने की वजह से यूट्रस मैदे को ऊपर की तरफ धकेलती है, जिससे मैदे के अंदर जो गुंजाइश है, कैपेसिटी है, वो कम हो जाती है। इसलिए इस महीने में ख़वातीन को ये मशवरा दिया जाता है कि वो एक साथ ज़्यादा खाना एक टाइम में ना खाएँ, अपने खाने को थोड़े थोड़े हिस्सों में डिवाइड कर लें, लेकिन ज़्यादा बार खाएँ। सब्जियां और फल, ये चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करें। इस महीने में हाथों और पैरों के अंदर सोजन भी आ सकती है। छठे महीने में थोड़ा बहुत सोजन आना नॉर्मली होता है हमल के हार्मोन्स की वजह से, लेकिन अगर सोजन बहुत ज़्यादा है तो अपना ब्लड प्रेशर लाजमी चेक करें। ये भी होता है कि कुछ ख़वातीन का ब्लड प्रेशर पहले थ्रू आउट प्रेगनेंसी नॉर्मल रहता है, लेकिन छठे महीने में ब्लड प्रेशर के बढ़ने के इम्कानात होते हैं, जो कि आगे चल के माँ और बच्चे दोनों के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। इसलिए इस महीने में ख़वातीन को मशवरा दिया जाता है कि ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा मीठी और बहुत ज़्यादा नमकीन चीज़ें वो नहीं खाएँ। खाने के अंदर जो नमक पहले से मौजूद होता है वही काफ़ी होता है, एक्स्ट्रा नमक ऐड नहीं करें, ना छिड़कें ऊपर किसी चीज़ के। और छठे महीने में ख़वातीन को एक और मसला भी आम पेश आता है और वो है कमर का दर्द।
اب یہ جو بیک ایک ہے، پین ہے کمر کے اندر، یہ آپ کی جسم کی ساخت کے اندر آنے والی تبدیلیوں کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، آپ کے غلط بیٹھنے یا کھڑے ہونے کی پوزیشن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، یہ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کیلشیم کے سپلیمنٹ نہیں لے رہی پہلے تو اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر کے کیلشیم کے سپلیمنٹ لازمی لیں۔ روزانہ 1 سے 2 گلاس دودھ آپ صبح میں شام میں اپنی ڈائٹ کے اندر شامل کریں۔ ہلکی پھلکی ورزش، چہل قدمی، واک جاری رکھیں، لیکن اس بات کا خیال کریں کہ سیڑھیاں چڑھتے وقت یا کوئی ورزش کرتے وقت گرنے سے بچنا ہے آپ نے، کیونکہ اس مہینے کے اندر اگر آپ گر جاتی ہیں تو براہ راست آپ کے بچے کے اوپر اثر پڑے گا۔ اب جی اگر ڈائٹ کے حوالے سے بات کی جائے، حمل کے چھٹے مہینے کے اندر کیا کچھ آپ کو کھانا چاہیے؟ پرہیز آپ نے کرنا ہے بازاری جو جوسز ہوتے ہیں ان سے۔ گھر کے اندر جوسز بنائیں، اسموتھی بنائیں، آپ کے لیے ہیلدی ہے۔ باہر کا کھانا مکمل طور پہ آپ بند کر دیں۔ جن خواتین کا وزن زیادہ ہوتا ہے یا جن کی فیملی کے اندر پہلے شوگر کی ہسٹری ہے، ان کو خاص طور پہ اس مہینے میں اپنا شوگر لیول ضرور چیک کروانا چاہیے۔ اگر آپ پری ڈائبیٹک کی رینج کے اندر بھی آ رہی ہیں تب بھی احتیاط ضروری ہے، کیونکہ خدا نہ خواستہ جسٹیشنل ڈائبٹیز آپ کو ہو سکتی ہے جو پریگنینسی میں ہوتی ہے۔ اب اگر بچے کی ڈیولپمنٹ کی بات کریں، بچے کی نشو و نما کی حمل کے چھٹے مہینے کے اندر، تو بچے کی گروتھ تقریباً مکمل ہو چکی ہوتی ہے اس مہینے کے اندر۔ جلد بھی بچے کی مکمل طور پہ بن چکی ہوتی ہے۔ بچہ روشنی اور اندھیرے کا فرق بھی محسوس کرنے لگ جاتا ہے۔ اس کی نیند کا جو سسٹم ہے وہ بھی بن چکا ہوتا ہے۔ کب سونا ہے کب جاگنا ہے یہ بھی طے ہو جاتا ہے۔ کان اور سننے کا جو نظام ہے مکمل طور پہ تیار ہو چکا ہوتا ہے۔ بچہ اپنے ارد گرد کے شور شرابے کو سنتا ہے، رسپونڈ کرتا ہے، ماں باپ کی آوازیں سنتا ہے اور پہچانتا بھی ہے۔ بچے کے سر پہ ہلکے ہلکے بال بھی آ جاتے ہیں۔ پھیپھڑے بھی تقریباً 40 سے 50% تک کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس لیے جو بہت زیادہ ایڈوانسڈ کنٹریز ہیں، اگر وہاں چھٹے مہینے کے اندر بچے کی پیدائش ہو جائے تو 10 سے 20% چانس ہوتے ہیں کہ بچے کو بچا لیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں چھٹے مہینے میں بچے کی ڈیلیوری اگر ہو تو بچے کے بچنے کے امکانات کم ہوتے ہیں۔ اب بچے کے جو چہرے کی خصوصیات ہیں، جو فیشیل فیچرز ہیں، وہ بھی بن چکے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 3D یا 4D الٹرا ساؤنڈ کی سہولت موجود ہے تو آپ چیک کر سکتے ہیں۔ بچہ اپنا خون اب خود بنانے لگ جاتا ہے، وائٹ بلڈ سیل بننے لگتے ہیں، امیون سسٹم بچے کا بن جاتا ہے، یہاں تک کہ بچے کی زبان پہ ٹیسٹ بڈز بھی بن جاتے ہیں۔ اور ہے نا کتنے مزے کی بات کہ جو کچھ آپ کھاتی ہیں آپ کا بچہ بھی اس کا ذائقہ محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے اس مہینے کے اندر۔ اس لیے خواتین کو چھٹے مہینے میں مشورہ دیا جاتا ہے کہ صحت بخش ڈائٹ لیں، جنک فوڈ سے پرہیز کریں، جو ذائقہ آپ کو پسند ہوگا بچہ بھی وہی ذائقہ محسوس کرے گا اور بعد میں بھی ان چیزوں کو ترجیح دے سکتا ہے۔ گھر کا بنا ہوا کھانا کھائیں، باہر کے کھانوں سے پرہیز کریں، کولڈ ڈرنکس، سافٹ ڈرنکس، بوتلیں، ان سب چیزوں کو مکمل اپنی ڈائٹ سے نکال دیں، کیونکہ ان کے اندر کیلریز تو ہوتی ہیں لیکن غذائیت نہیں ہوتی، اور اس وقت آپ کے جسم کو صرف کیلریز کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ نیوٹرینٹس کی ضرورت ہوتی ہے، لہٰذا تازہ پھل اور سبزیاں زیادہ استعمال کریں۔ ایک کام آپ چھٹے مہینے میں بھی جاری رکھ سکتی ہیں کہ رات کو سوتے وقت 7 یا 8 بادام پانی میں بھگو کے صبح چھلکا اتار کے ان کو چبا کے آپ کھا سکتی ہیں، انتہائی فائدہ مند رہے گا یہ آپ کے لیے۔ کیلشیم اور آئرن سے بھرپور ڈائٹ لیں، اپنے ڈاکٹر سے کیلشیم اور آئرن کے سپلیمنٹس ریکمینڈ کروا کے وہ آپ یوز کرنا شروع کریں اس مہینے میں۔ چینی کا استعمال کم سے کم کر دیں، قدرتی جو چینی ہے جیسے کہ پھلوں کے اندر مٹھاس ہوتی ہے وہ آپ لے سکتی ہیں، لیکن جو وائٹ شوگر ہے اس سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ چھٹے مہینے میں آپ اپنے بچے کی موومنٹس کا خاص خیال کریں۔ خواتین اکثر گھبرا جاتی ہیں اگر چند گھنٹے کے لیے بچے کی جو حرکت ہے محسوس نہ ہو۔ اگر چھٹے مہینے میں آپ کو بیبی کی موومنٹ واضح طور پہ محسوس نہیں ہو رہی تو آپ ریلیکس ہوں، پہلے تو آرام سے لیٹ جائیں، کچھ تھوڑا سا میٹھا کھائیں، پھر اپنے پیٹ کے اوپر آپ تھوڑا سا ہاتھ پھیر سکتی ہیں، انگلیوں سے ہلکا ہلکا تھپ تھپا سکتی ہیں، آپ کا بچہ رسپونڈ کرتا ہے۔ اگر ایک دن گزر گیا ہے پھر بھی آپ کو بیبی کی موومنٹ نہیں آ رہی، آپ اپنے ڈاکٹر سے جا کے کنسلٹ کر سکتی ہیں۔ تو یہ تو تمام ڈیٹیلز آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہے جی اس ویڈیو کے اندر حمل کے چھٹے مہینے کے بارے میں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ آگے اگلی ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے حمل کے 7ویں مہینے کے بارے میں، یعنی کہ 3rd ٹرائمیسٹر کے اندر ہم پہنچ جائیں گے۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، ویڈیو اچھی لگی ہو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔